रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमाम जाफ़र सादिक के नाम का ख़त्म लगाते हैं लोग, खीर पूरी की न्याज करते हैं। ये इस्लाम में कहाँ पर दाखिल है, इस्लामी ये चीज़ है या नहीं, हमारे सहाबाए किराम इस बारे में क्या करते थे। उम्मत मुहम्मदिया में ये जो रुझान है ख़त्म दिलाने का इमाम जाफ़र का रजब के महीने में, ये ज़ोर पकड़ता जा रहा है। और आजकल के अमीर सुन्नत मौलाना इलियास कादरी जो हैं, ये लोगों को कहते हैं कि ये मेरी ख्वाहिश है, यानी कि उनकी ख्वाहिश की बिना पर यह काम किया जाए। आइए सबसे पहले उनकी ये ख्वाहिश भी सुनते हैं और फिर इंजीनियर साहब का मौक़िफ़ सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। आइए सबसे पहले वीडियो देखते हैं। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का यौम उर्स है 15 रजब। तो इसमें आशिकाने सहाबा और अहले बैत खुसूसियत के साथ खीर पूरी की नियाज करते हैं, जिसको कुंडे की नियाज भी बोलते हैं। मेरी ये ख्वाहिश है कि 15 रजबुल मुरज्जब 15वीं रात घर घर गली गली मस्जिद मस्जिद खीर पूरी की नियाज हो, क्योंकि शैतान इन कामों से रोकता है। कहा दलील, क्या दलील? तो शैतान को करना है जलील, और गली गली मस्जिद मस्जिद हमने करनी है खीर पूरी की नियाज। सर अगला सवाल है कि 22 रजब के कुंडों के हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है, और आखिरी अशरे में सुन्नी और शियत दोनों के यहाँ कुंडे चलते हैं। शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी क्या अहमियत है सर? कोई अहमियत नहीं है जी। शरीयत मुहम्मदिया के अंदर ये एक बिदअत दाखिल की गई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जिस तरीके से कई कहानियां चल रही है ना, ये कुंडे भी एक कहानी है। और ज़ाहिर है जब भी कोई कहानी लॉन्च करनी होती है उम्मत के अंदर, किसी बड़ी पर्सनैलिटी के साथ उसे मंसूब किया जाता है। तो ये कुंडे मंसूब किए हैं इन्होंने सैयदना इमाम जाफर बिन मोहम्मद बाकिर बिन अली बिन हुसैन बिन अली अलैहिमुस्सलाम अजमाइन अल-मुतवफ़ा 148 हिजरी। वो कहते हैं इमाम जाफर किसी को ख्वाब में आए थे, उन्होंने बिशारत दी थी कि जो रजब के कुंडे करेगा तो उसके लिए ये बिशारतें होंगी। ये तो स्टार्ट ही ख्वाब से हो रहा है, इसका दीन के साथ कोई लेना देना नहीं, ना इमाम जाफर के साथ कोई लेना देना है। ये वो एक प्रोपोगंडा जो शिया के यहाँ चला और वो कुंडे चल रहे हैं। और सुन्नियों के यहाँ भी चूंकि इमाम जाफर एक डोमिनेंट पर्सनैलिटी है, उनको रिस्पेक्ट दी जाती है, हम खुद देते हैं। तो चूंकि अब उनका नाम बोला गया है, जिस तरह के 11वीं के ऊपर शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम बोल दिया जाता है तो वो 11वीं चलना शुरू हो गई है। इस तरह सुन्नियों के यहाँ भी चलना शुरू हो गई। बाकी दूसरी तरफ अहले सुन्नत में जो एंटी शिया एलिमेंट्स थे, उन्होंने कोशिश की कि जी इस सेरेमनी को डाइल्यूट करने के लिए उन्होंने एक नई कहानी डिवाइस की। उन्होंने कहा कि असल में 22 रजब को हजरत मुआविया इब्न अबी सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफात हुई थी। उस वफात की खुशी में शिया जो है ना वो कुंडे बनाते हैं। बिल्कुल, ये एक नई कहानी उन्होंने दरियाफ्त की। तो ये कहानी जब आपने दरियाफ्त की है, तो ये कहानी दरियाफ्त जिन लोगों के बारे में की है, सर उनकी भी राय ले लें कि उनका मौक़िफ़ ये है भी है कि नहीं। तो वो आपको कहेंगे कि हमारे लिए हज़रत मुआविया की मौत या ज़िंदगी इतनी अहमियत की हामिल नहीं है कि हम उसको सेलिब्रेट करें। वो तो कहते हैं हम उनको कोई अहमियत देते ही नहीं है, हम उनको इतना इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के तौर पे नहीं मानते। वो क्या मानते हैं वो एक अलग मामला है, लेकिन कहते हैं इतना भी हमने सीरियस नहीं लिया हुआ उनको। ये इसी तरीके से है जैसा कि बरेलवियों को ये क्या कहानी की करवाई जाती है और देवबंदियों को कि अहले हदीस इमामों को नहीं मानते। आप भी बचपन में, मेरा खुद भी सारे फिरकों में, मतलब मेरा तो बिल्टअप सारा बरेलवियत में हुआ है। तो अब ये बहुत बड़ी कहानी और चल रही है। आप किसी अहले हदीस से भी जाके पूछे कि यार आप इमामों को नहीं मानते, वो कहेंगे नाउज़ु बिल्लाह, हम तो मतलब इमामों की खिदमत को ही लेके चल रहे हैं। चले अगर इमाम हनीफा रहमहुल्लाह से कोई इख्तलाफ भी हुआ किसी मसले में, वो तो अलग बात। बाकी जो 3 बड़े फिक्र के इमाम हैं, 3 वो जो कहानी करा के बताए गए हैं, ये तो हजारों फिक्र के इमाम हैं जिनके नाम किताबों में है लेकिन वो पब्लिकली नहीं चले। ये वो 4 इमाम थे जिनको फिरकों ने, आप समझ ले, प्रमोशन करना शुरू कर दी। तो एक मामला चल गए, पार्टियां मिल गई इनको। जैसे नबी इस्लाम की एक बेटी सईदा फातिमा को पार्टी मिल गई, बाकी बेटियों को पार्टी नहीं मिली, तो वो बेचारी मशहूर नहीं हुई। हालांकि शिया की मोतबर किताबों के अंदर यानी नबी इस्लाम की 4 बेटियां, ईरान के शिया तो 4, वो कहते हैं ये तो अनडाउटेड मसला है। यहाँ पे कहानियां इन्होंने करवाई हुई है। इवन सबसे बड़ा जो राफदी है यासर अल हबीब, वो भी नबी इस्लाम की 4 बेटियां मानता है, वो भी उसके भी इनकार करने की जरूरत नहीं हुई। नाजुल बलागा के अंदर मौला अली अलैहिस्सलाम ने हजरत उस्मान को दमादे रसूल फरमाया, ठीक है। तो कहानियां लेकिन वो चल रही होती हैं इस तरीके से। तो वो एक कहानी उन्होंने चला दी
اور وہ کہانی ان کی بکنی شروع ہو گئی کہ اماموں کو نہیں مانتے. وہ آپ اہل حدیثوں سے پوچھے آپ اماموں کو مانتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سر اماموں کو نہ مانے تو ہماری ساری کتابیں ختم ہو جائیں گی, کیونکہ امام بخاری کے استاد ہیں احمد بن حنبل, احمد بن حنبل کے استاد ہیں امام شافعی, امام شافعی کے استاد ہیں امام مالک, اور ان اماموں سے حدیثیں ہیں بخاری مسلم میں. اگر ہم ان اماموں کو ہی نہ مانیں تو ان حدیثوں کو پھر ہم کہاں سے مانیں گے جن کی چین سے وہ آ رہی ہیں؟ وہ پھر آپ کو بتائیں گے کہ ہم اماموں کو بھی مانتے ہیں اور اماموں کی بھی مانتے ہیں. اماموں کو مانتے ہیں کہ ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں, اماموں کی مانتے ہیں کہ اماموں نے ہمیں بتایا ہے کہ ہماری کوئی بات بھی کتاب و سنت کے خلاف ہو تو اس کو چھوڑ دو. ہم اماموں کی روایت کردہ احادیث کو مانتے ہیں, باقی ان کے جو فتاوی جات ہیں جو دوسری صحیح الاسناد احادیث یا صحابہ کی اقوال کی روشنی میں غلط ثابت ہوتے ہیں, ہماری روشنی میں نہیں ان کی روشنی میں, ہم ان چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اسی طریقے سے شیعہ کے بارے میں کہانی کرا دی, وہ حضرت معاویہ کی ڈیتھ کا دن منا رہے ہیں اور یہ سنی بھی ان کے دیکھا دیکھے شروع ہو گیا, ان کا اور چل رہا ہے. یہ اصالہ ثواب کے معاملے میں میرا بالکل کیٹاگوریکل ایک اوپینین ہے. لاکھوں لوگوں نے یوٹیوب پہ میری ویڈیو دیکھی ہے, مسئلہ نمبر 74. آپ اصالہ ثواب لکھیں یوٹیوب پہ, ٹاپ آف لسٹ میری وہ ویڈیو کھل جائے گی, اس میں نے ساری چیزیں بتائی ہیں. 11ویں ہو, میلاد ہو, محرم کی نیاز ہو, یا آپ کی یہ رجب کے کنڈے ہوں, ان ساروں کے بارے میں کہ یہ سب کی سب ایکٹیویٹیز دین میں خود سے داخل کی گئی ہیں. ہم ان کو کفر و شرک والا معاملہ نہیں کہتے, لیکن بدعات تو ہیں. اب رہ گیا مسئلہ کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں جو کھانا ہے وہ حلال ہے یا حرام ہے. وہ بھی میں نے اس کے اندر بتایا ہوا ہے کہ کھانے کو حرام کہنے کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ آپ پہلے اس کی حرمت ثابت کریں. اس میں 2 طریقے ہیں, یا تو وہ چیز جو پکائی جا رہی ہے وہ حرام ہو, کو خنزیر بنا دیتا ہے تو حرام ہے, یا چیز تو پاک تھی لیکن اس کے ذبح کے وقت زبر کے ساتھ غیر اللہ کا نام لیا گیا تو وہ پھر بھی حرام ہو جائے گی. تیسرا مسئلہ ہے تقرب والا. تقرب میں اب 2 طرح کے آپشن ہیں. ایک تقرب یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں فلاں بزرگ کے اصالہ ثواب کے لیے کر رہا ہوں, حضرت حسین علیہ السلام کو ثواب پہنچے, ایک میری طرف سے ہدیہ, تو اس کے معاملے میں بھی ایسا کوئی سختی والا معاملہ نہیں ہے. لیکن اگر کوئی تقرب یہ کر رہا ہے کہ یہ اصالہ ثواب ان کو پہنچے اور وہ میرے مشکل کشا ہے اور اس کے بدلے میں یہ میری مصیبت حل کر دیں گے, تو وہ تو نیاز کے بغیر یہ عقیدہ شرکی ہے. نیاز تو سائڈ پہ رہ گئی, عقیدہ ہی غلط ہے. ٹھیک ہے نا. ناظرین, آپ نے سنا کہ مولانا الیاس قادری صاحب کہتے ہیں کہ یہ میری خواہش ہے کہ تمام گھروں میں گھر گھر گلی گلی یہ نیاز جو ہے یہ بانٹی بھی جائے, بنائی بھی جائے. یہ لوگ اپنی خواہش کے مطابق اسلام کو چلا رہے ہیں, اسلام میں اپنی خواہش کے مطابق چیزوں کو داخل کر رہے ہیں جو کہ بدعت کہلاتی ہیں. انجینئر صاحب نے بتایا کہ یہ امت محمدیہ میں اپنی طرف سے ہی داخل کی ہوئی بات ہے, اس کا کوئی وجود نہیں ہے. اس طرح کی اور بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے عقیدے ہیں جو شرک اور کفر پر مبنی ہیں, اور یہ لوگ ان کو تیزی سے پھیلا بھی رہے ہیں اور اس پر عمل کرنے کے لیے دوسروں کو کہتے بھی ہیں, اور جو کوئی عمل نہیں کرتا اس کو یہ گستاخ رسول کہتے ہیں. ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. چینل کو پلیز سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں. السلام علیکم.